साल में हर मौके पे इनको एक्सपोज करना है। अब ये कुछ दोस्त कहते थे ये आप बाइकाट करते थे, इन 10 दिनों में जिस तरह ये लोग एक्सपोज हुए हैं, मुझे बताएं अगर हम प्रोसेस ऑफ इलेक्शन में ना जाते तो ये एक्सपोज होते। और अल्लाह इनको एक्सपोज कर रहा है, पब्लिक एक्सपोज कर रही है, आप डिजिटल सोशल मीडिया इनको एक्सपोज कर रही है। और ये अपने गलत करतूत जो है, जिस तरह का गंदा बदबूदार निज़ाम इस वक्त राइज है, हकीकी आज़ादी जो इमरान खान का नारा है, हम इंशाअल्लाह इस गंदे निज़ाम से हासिल करके और इसको चेंज करेंगे। थैंक यू सर। अच्छा सर, उम्मीद मुल्क भर से तकरीबन जितने भी पीटीआई उम्मीदवार थे, कुछ चंद 3-4-5 ही ऐसे नाम थे जिनके मंजूर हुए हैं और तकरीबन तमाम तरह के मुस्तरद किए गए हैं। तो क्या समझते हैं कि ये क्या सिलसिला जा रहा है, इलेक्शंस किस तरीके से क्या इनेकाद किया जा रहा है, कि क्या सिलसिला है? ये इलेक्शन तो नहीं है ना। अगर आपने 80% और 90% आबादी को या कौम को आपने हक राय दही नहीं देना और उनको साइड लाइन कर देना है और मुकाबला कराना है 10-15% वोटों के दरमियान, यदि आपस में तय कर लो कि किसको इलेक्शन जीतना है और किसको हारना है, तो फिर ये इलेक्शन तो नहीं है ना। फिर इसको आप इलेक्शन क्यों करा रहे हैं? बेसिकली मुझे जो लगता है, सुप्रीम कोर्ट ने चूँकि ज़बरदस्ती कराया ना कि 8 फरवरी को इलेक्शन कराएं ही कराएं, अब उसको फ्रस्ट्रेट करने के लिए उन्होंने कहा तुसी कहते हो ना इलेक्शन कराइए, साढ़ा तो फिर इलेक्शन यही होएगा, जो तुसी करना है कर लो। तो मैंने सुबह अभी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से बात की है, रिक्वेस्ट की है कि जी हमारी बात सुने। उन्होंने मुझे कहा है कि जो ही केस ख़त्म होते हैं आप आएँ हमसे बात करें, मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगा कि ये इलेक्शन तो नहीं है ना। ये इस बात पे मजबूर कर रहे हैं कि आप जिस तरह अगर कराते हो, आप मजबूर करते हो कि इलेक्शन कराना है तो फिर हम इसी तरह कराएंगे, वरना कोई अदालत हमें कह दे कि ये इलेक्शन ही नहीं है, आप इसको पोस्टपोन कर दें। दैट इज़ दी एक्चुअल रीज़न जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। अब मसलन मैं अपनी बात करता हूँ, हमारे ये दोस्त मौजूद हैं, बाकी दोस्त थे। 30 तारीख को जिस दिन मेरी स्क्रूटनी थी, मैं मीडिया को साथ लेकर गया कि स्क्रूटनी के टाइम मीडिया मेरे साथ रहे, क्योंकि मुझे पता था कि हवाओं का रुख जिस तरफ है या जिस तरह जितने हमारे ख़िलाफ़ है। तो मैंने कहा जी कोई एतराज़ आपका, कोई किसी इदारे का, ये मेरी प्रॉपर्टीज़ हैं, ये मेरे टैक्स हैं, ये सब कुछ है। अगर कोई एतराज़ भी किसी जगह से आया है, मुझे मौका दें, मैं कन्फ्रंट करें, मैं ताकि अपना जवाब दे सकूं। मेरे सुने बगैर कोई आर्डर वो आइन की खिलाफ वर्जी होगी। बल्कि वीडियो भी बनाई कुछ दोस्तों ने, और उन्होंने रिटर्निंग ऑफिसर साहबान ने तीनों ने ये कहा कि आपके ख़िलाफ़ ना किसी बंदे ने ऑब्जेक्शन फाइल किया है, ना हमारा कोई ऑब्जेक्शन है, ना किसी इदारे का कोई ऑब्जेक्शन है। लेकिन रात को 11:30 बजे क्या हुआ कि जनाब तीनों मेरे कागजात पोस्ट मेरे क्या जो पूरे पंजाब में हुआ है, इलेक्शन कमिश्नर, प्रोविंशियल इलेक्शन कमिश्नर, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर, उन्होंने सीरीज़ ऑफ लेटर्स लिखे। उन्होंने कहा कि ये जो कुछ हो रहा है, हज़ारों नहीं सैकड़ों की तादाद में नहीं, इससे भी ज़्यादा एप्लीकेशनें आई हैं कि ये सब गलत हो रहा है, पुलिस ये सब कुछ कर रही है, एजेंसीज़ ये सब कुछ कर रही हैं, रिटर्निंग ऑफिसर्स की मौजूदगी में ये सब कुछ कर रही हैं, वकीलों को उठाया गया, गिरफ्तार किया गया। और जो कल हुआ सरदार लतीफ़ खोसा के बेटे को, उसको पर्चा दे दिया, दहशतगर्दी का उठा के ले गए, बंद कर दिया। और परसों मलिक अमजद परवेज़ जो नवाज शरीफ का वकील है और इत्तेफाक से इलेक्शन कमीशन का भी वकील है हमारे ख़िलाफ़, और वो परवेज़ इलाही का कागज़ लेके पहुंचा हुआ था, सरदार अब्दुल राज़िक और बाकी वकील, उन सबको गिरफ्तार कर लिया, कागज़ नहीं अंदर जाने दिए रिटर्निंग अफसर के बाहर से भी। और जमशेद दस्ती का मुझे अभी पता चला है कि उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है या अपना बताया है, वीडियो पैगाम जारी किया, उसकी बीवी के साथ बदतमीज़ी की है, जो उसके बच्चों के साथ की है। यार हम किस मुल्क में रह रहे हैं? क्या हम फ़लस्तीन में रह रहे हैं? क्या हम मकबूजा कश्मीर में रह रहे हैं या पाकिस्तान में रह रहे हैं? क्या हम इस मुल्क को नया साल, अब आप कहते हो कल जो मरी में हैप्पी न्यू ईयर मना रहे थे, जो पब्लिक दुनिया हज़ारों की तादाद में मौजूद थी, क्या नारे लगे? इमरान खान जिंदाबाद, पीटीआई जिंदाबाद। ये क्या है? ये वो शऊर है जो इमरान खान ने किया है, और ये लोगों के दिल की आवाज़ है। इसको आप कैसे ज़बरदस्ती दबाएंगे? और क्या लोगों को नंगा करके, लोगों को मार के, लोगों पर तशद्दुद करके क्या लोगों के नज़रियात तब्दील कर देंगे? नहीं तब्दील करेंगे, नफ़रतें फैलेंगी, उन नफ़रतों का नुकसान होगा। आपके इदारे पहले डिस्क्रेडिट हो चुके हैं, सियासी अदम इस्तेकाम आपके यहाँ तबाही के दहाने पे पहुँच चुका है, मईशत आपकी तबाह हो चुकी है। मुल्क को किस तरफ लेके जाना चाहते हैं? बनाना रिपब्लिक बनाना है तो बन चुकी है, इससे ज़्यादा क्या करेंगे? कौन इसको इलेक्शन मानेगा? तो मेरा ख्याल है कि आज भी वक्त है कि आप होश के नाखुन लें। तमाम इदारे, तमाम हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारी अदलिया और हमारे तमाम पाकिस्तान के वो अशराफिया जो पाकिस्तान को लूट के खा गए हैं और ड्राइंग रूम में बैठ के आवाम के ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं, आज भी वक्त है रिकन्सीडर करें। नहीं करेंगे
استغفراللہ، اللہ معاف کرے، خونی انقلاب آئے گا اور اس کا نقصان ہمارے ملک کو ہوگا، ہمارے ملک کے ان اداروں کو، ان شخصیات کو ہوگا جو اس ملک کے عوام کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں۔ سر آپ کے کاغذات پہ جی آرڈر مل گیا، میں نے اپیل فائل کر دی ہے۔ آپ کے اعتراض کیا ہیں؟ اپیل فائل کر دی ہے، اعتراض وہ لگایا ہے جو میرے سے لیٹ ہی نہیں کرتا۔ ایک پراپرٹی جو ابھی میں نے ٹرانسفر نہیں ہوئی سی ڈی اے میں، کہتے ہیں اس کا پراپرٹی ٹیکس تھا، وہ بھی جمع تھا، حالانکہ میرے سے وہ ہے ہی نہیں۔ جس کے نام ٹائٹل ہوتا ہے وہ ٹرانسفر سے پہلے وہ ذمہ دار ہوتا ہے، اس کے خلاف ہوتا ہے پراپرٹی ٹیکس، اور جو اس کے بعد ٹرانسفر ہونے کے بعد ہوتا ہے وہ اس دوسرے بندے کے ذمہ آتا ہے جس کے نام ٹرانسفر ہو جاتی ہے۔ لیکن اتفاق سے اسکروٹنی سے پہلے وہ بھی جمع تھے، لیکن انہوں نے چونکہ بہانا چاہیے تھا، انہوں نے ریجیکٹ کرنا تھا، سو کر دیا۔ پوچھے گا کون؟ مصیبت تو یہ ہے، پوچھے گا کون؟ الیکشن کمیشن پوچھے گا یا عدلیہ پوچھے گی؟ یہ عدلیہ پر جو پریشر پڑ رہا ہے، یا آپ چیف جسٹس کے پاس جا رہے ہیں، کیا امید ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے؟ جی ہمیں امید ہے، دیکھیں عدلیہ واحد امید ہے۔ اگر اس وقت عدلیہ نے اپنا پازیٹیو رول ادا نہ کیا تو اس ساری خرابی کی ذمہ داری پھر عدلیہ پہ جائے گی نا۔ عدلیہ نے کہا ہے 8 فروری کو الیکشن کرائیں، عمرتا بندیال صاحب کی بینچ نے کہا تھا پہلے 30 اپریل کو الیکشن کرائیں، نہیں ہوئے، پھر کہا 14 مئی کو الیکشن کرائیں، نہیں ہوئے۔ اگر اس وقت سپریم کورٹ تقسیم کا شکار نہ ہوتی، میں اس کی ذمہ داری سپریم کورٹ پہ دیتا ہوں، اس وقت تقسیم کا شکار نہ ہوتی، اس وقت انہوں نے فیصلوں پہ عمل درآمد کرایا ہوتا، آج ملک کا یہ حشر نہ ہوتا۔ چلے ہم دیر آیا درست آیا، ہو گیا جو ہونا تھا۔ آج جو کچھ ہو رہا ہے، آج سپریم کورٹ نے 8 فروری کو اب الیکشن کا حکم دے دیا ہے۔ اب الیکشن کا مطلب ہے الیکشن ہو، ٹرانسپیرنٹ، فری اینڈ فیئر ہو۔ اس دن جسٹس منصور شاہ صاحب نے اور جسٹس طارق مسعود صاحب کی سربراہی میں جو بینچ تھا، ترمید اللہ صاحب نے آرڈر کر دیا نا، اس آرڈر کی امپلیمنٹیشن کے لیے ہم نے کنٹیمپٹ فائل کر رکھی ہے۔ پچھلے ہفتے کہا تھا سپریم کورٹ نے کہ ہم کل لگا دیں گے، یعنی جمعرات کو لگا دیں گے، جمعرات کو چھٹی ہو گئی، نہیں بیٹھے بینچ، جمعے کو چھٹی ہو گئی، بینچ نہیں بیٹھے، 2 دن اور ہو گئے، لیکن جو تباہی اس دوران ہوئی ہے اس کی ذمہ داری کوئی تو لے گا نا۔ اب ہم سپریم کورٹ کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں کہ جی آپ اس کیس کو سنیں، کل لگا دیں، آج لگا دیں، ایٹ لیسٹ لوگوں کے گریونس کو ریڈریس کریں۔ اگر آپ نے 8 فروری کو الیکشن کرانا ہے تو پھر ایسے الیکشن سے پھر نہ کرائیں، آپ دے دیں، آپ کے پاس لسٹ آ جائے، آپ ڈکلیئر کر دیں کہ جی یہ پرائم منسٹر ہوگا، یہ چیف منسٹر ہوگا، یہ ہوگا، تو پھر ٹھیک ہے، آپ کچھ نہیں کہتے۔ لیکن اس الیکشن کو تو یہ تماشا ہے، یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ تماشا ہے اور یہ ڈرامہ ہے، اس کو آپ بند کریں اور اس میں ذمہ داری ادا کریں۔ کون؟ وہ عدلیہ ہی ہے۔ ہمیں ان سے ابھی بھی امید ہے، اس لیے کہ کم سے کم کاغذوں میں آئین موجود ہے، کاغذوں میں کم سے کم عدلیہ کام کر رہی ہے، تو اللہ کرے عدلیہ اپنی ذمہ داریاں ادا کرے اور ادا کرے گی تو ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ لوگوں کو حقوق ملیں گے۔ شعیب صاحب ٹرولنگ کر رہے ہیں ججوں کی، ایک طرف ظاہر سی بات ہے یہ الزام آتا ہے آپ کی بات ہے ان پہ کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی بڑی عجیب و غریب قسم کی ٹرولنگ کی جاتی ہے، گالیاں نکالی جاتی ہیں۔ دوسری طرف آپ ان سے ظاہر سی بات ہے، دیکھیں ثاقب صاحب، آپ میں اپنی بات کرتا ہوں، میں ترجمان ہوں پاکستان تحریک انصاف کا۔ پچھلے میں 2 سال سے مستقل، پچھلا سال ایز پریزیڈنٹ اور اس 1 سال سے میں پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا ہوں۔ میں اپنی بات کرتا ہوں، آج تک کوئی ایک لفظ ہمیں کتنے ہمیں اختلافات ہیں اور کتنے تکلیفیں پہنچی ہیں عدلیہ سے، اس میں متاثر جج ہمایوں دلاور کو دیکھ لیں، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو دیکھ لیں، ابو الحسنات ذوالقرنین کو دیکھ لیں، لیکن ہماری طرف سے نہ تو ان کو کوئی گالی، نہ احترام سے ہٹ کر کوئی گفتگو، اور آپ نے اس کے مد مقابل ان پی ڈی ایم کی جماعتوں کو اور ان لوگوں کا پچھلے ہفتے کی جانے والی گفتگو آپ دیکھ لیں کہ وہ کیا کرتے ہیں اور ہم کیا کرتے ہیں۔ ہمارا احترام کا رشتہ ہے عدلیہ سے، ہم احترام کرتے ہیں اداروں کا، لیکن ساتھ ہم یہ بھی توقع رکھتے ہیں کہ ان سے جو آئین توقعات دیتا ہے، جو عوام کی توقعات ہیں، جو حقوق ہیں، ان کی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی ہے، وہ بھی وہ ٹھیک ادا کریں۔ باقی آزاد پبلک ہے، لوگ ہیں، اگر کوئی اپنے انداز سے بات ایسی کرتا ہے تو میں اس کو کم سے کم ڈیفینڈ نہیں کرتا، میں سمجھتا ہوں یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ اعتراض بھی کریں، اختلاف بھی کریں، آپ تنقید بھی کریں، لیکن بٹ دیٹ شوڈ بی سبجیکٹ ٹو لا اینڈ دی کانسٹیٹیوشن، اور احترام کے رشتے وہ جو ہیں برقرار رہنے چاہیے۔ تھینک یو، شکریہ۔